प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल तो बहुत ही खूबसूरत है और काफी हद तक हमारे मुआशरे की अक्कासी भी करता है। सवाल पूछने वाली है आमना खान। वो पूछती हैं कि गैरत के नाम पर जो कत्ल किए जाते हैं उनकी कोई शरई हैसियत है? गैरत के नाम पर जो कत्ल किए जाते हैं उनकी कोई शरई हैसियत है? मोहतरमी, कलामुल्लाह में गैरत का बहुत तस्करा आया है और इतनी बार आया है कि आदमी हैरान रह जाता है। लेकिन मजे की बात यह है कि इंसान को गैरतमंद नहीं कहा गया। परवरदिगार ने अपने आप को गैरतमंद कहा है कि मैं वो गैरतमंद हूँ कि जिस तरह से कोई मर्द ये नहीं चाहता कि उसकी बीवी के ताल्लुकात किसी और मर्द से हों, इसी तरह से मेरे बंदे अगर गैरुल्लाह के आगे सर झुकाते हैं तो ये मेरी गैरत का मसला है और मैं बहुत ही गैरतमंद हूँ। लेकिन कहीं ये नहीं कहा कि गैरतमंद होने की वजह से मैं उन तमाम लोगों को कत्ल कर दूंगा जो मेरे साथ शिरक करते हैं। अगर अल्लाह तबारक व तआला को, जो दुनिया की सबसे ज्यादा गैरतमंद हस्ती है, अगर वो जात इस बिना पर कत्ल नहीं करती कि किसी ने मेरी जात में क्यों शिरक कर दिया, तो आप ये बताइए कि क्या इंसान को इस बात का हक पहुंचता है कि वो गैरत के नाम पर दूसरों का कत्ल करता फिरे? सवाल यह है कि गैरत के नाम पर जब ये कत्ल होते हैं तो गवाह कौन होता है? अजीब बात यह है कि एक तरफ तो हमारे यहाँ ये कानून राइज है और ये तकाजा किया जाता है कि जिना के जुर्म के 4 ऐनी शाहिद होने चाहिए, लेकिन गैरत के नाम पर कत्ल करने वाला खुद ही गवाह होता है, खुद ही कातिल होता है, खुद ही मुनसिफ होता है। अजीब बात है कि कोई गवाह मौजूद नहीं। कानून तो सिर्फ उसे जुर्म मानती है जिसमें 4 मर्द गवाह हों, औरत की गवाही भी कबूल नहीं करता कानून तो। और यहाँ पर ये खुद ही देखता है, खुद ही मारता है और खुद ही कहता है कि मैंने गैरत के नाम पर कत्ल किया, मुझसे तो ये बर्दाश्त नहीं होता था। भाई, आपसे ये बर्दाश्त नहीं होता था, लेकिन कभी आपने उन वजूहात पे गौर करने की ज़हमत गवारा फरमाई कि आखिर एक औरत किसी गैर मर्द से क्यों ताल्लुकात कायम कर लेती है, या एक मर्द किसी गैर औरत से क्यों ताल्लुकात कायम कर लेता है? आखिर उन वजूहात पर भी तो गौर करना चाहिए था। अगर एक मर्द को अपने घर में बीवी से जिनसी तस्कीन हासिल नहीं होती तो जाहिर है कि वो कहीं ना कहीं बाहर जाएगा। इसी तरह से अगर एक औरत को अपने मर्द से घर में जिनसी तस्कीन नहीं होती तो आप उसे बाहर जाने से नहीं रोक सकते या किसी और के साथ ताल्लुकात पैदा करने से नहीं रोक सकते। लेकिन बुनियादी मसले की तरफ कोई सोचता ही नहीं है। और अजीब बात यह है, आप देखिए, हमारी समझ में आज तक ये बात नहीं आई है कि जितने भी गैरत के नाम पर कत्ल हुए हैं वो आदमी घर जाता है, अपनी बीवी को और किसी और आदमी को कत्ल कर देता है और कहता है कि मैंने काबिल एतराज हालत में देखा। आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कभी किसी ने जाके किसी और के घर में उस मर्द को कत्ल किया हो कि मेरी बीवी इसके पास गई थी। हमेशा ये गैर मर्द औरत के पास ही आता है। हमारे मुआशरे में ये मुमकिन ही नहीं है कि गैर मर्द किसी औरत के घर में आए, क्योंकि हम जिस मुआशरों में रहते हैं वहां पे मोहल्ले वाले सर पे एक दूसरे को जानते हैं। गैर आदमी अगर आएगा तो सबको मालूम होगा कि कोई आया है और पूरा डंडोरा पिट जाता है। औरत अगर चली जाए तो शायद इम्कानात हों, लेकिन हमेशा मर्द ही औरत के घर में आता है। अगर मर्द औरत के घर में आया है तो मुजरिम कौन है, औरत या मर्द? औरत तो अपने घर में रही। अगर कत्ल करना था तो मर्द को कत्ल करते, उस बेचारी औरत को क्यों कत्ल कर दिया? हमारे यहाँ सच्ची बात यह है कि खून
کرنا ہماری گھٹی میں شامل ہے۔ ہم بنیادی طور پر قاتل ہیں۔ ہمیں قتل کرنے کے بہانے چاہیے۔ ہم کسی نہ کسی بہانے سے لوگوں کو قتل کرتے رہتے ہیں، کبھی مذہب کے نام پر، کبھی غیرت کے نام پر، کبھی کسی اور نام پر، اور ہمیشہ ہم نے عورت ہی کو نشانہ بنایا ہے، کیونکہ وہ کمزور ہے اور کمزور پہ ہمارا بس چلتا ہے۔ آپ نے یہ کہا ہے کہ غیرت کے نام پر قتل کیے جاتے ہیں، ان کی کوئی شرعی حیثیت ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں نہ ان کی کوئی شرعی حیثیت ہے، نہ ان کی کوئی قانونی حیثیت ہے، نہ ان کی کوئی انسانی حیثیت ہے۔ یہ غیر انسانی فعل اور جرم ہے۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ غیرت کے نام پر عورتوں کو جس طرح سے نشانہ بنایا گیا ہے، غلط الزامات لگا کر قتل کر دیا گیا ہے۔ کسی سے بھی آپ کو کوئی بدلہ لینا ہے کسی مرد سے تو فوراً اپنی بیوی سے یا بہن سے یا بچی سے تعلقات قائم کر کے اس کو قتل کر دیتے ہیں، اور کسی عورت سے جان چھڑانا مقصود ہو تو اس کے کسی اور غیر مرد سے تعلقات قائم کر کے قتل کر دیتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ جب آپ نے اگر الزام لگایا ہے تو پھر آپ کو عدالت میں جانا چاہیے۔ یہ کام عدالت کا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ جرم ثابت ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا۔ آپ مدعی ہیں، اگر آپ نے دیکھا ہے تو آپ گواہ ہیں، اور اگر آپ نے قتل کیا ہے تو پھر آپ قاتل ہیں یا منصف ہیں۔ یہ چاروں عہدے ایک ساتھ تو ایک آدمی کو نہیں سونپے جا سکتے، تو قانونی طور پر بھی کوئی جواز نہیں ہے، اور انسانی طور پر تو بالکل ہی غلط ہے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ غیرت کے نام پہ قتل کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ کسی بھی بہانے سے کسی کو قتل کرنا جائز نہیں ہے، چاہے وہ غیرت کا نام ہو یا بے غیرتی کا نام ہو، چاہے وہ مذہب کا نام ہو یا لامذہبیت کا نام ہو، کوئی قتل جائز نہیں ہے، کیونکہ پروردگار عالم نے بڑے واضح الفاظ میں فرمایا ہے، لو تقتلو، تم قتل مت کرو، اور اس میں تخصیص نہیں کی ہے کہ غیرت کے نام پہ تو کر لینا، کسی اور نام پہ نہیں کرنا، یا مذہب کے نام پہ کر لینا، کسی اور نام پہ نہیں۔ کسی چیز کو جواز بنا کے قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کا کوئی جواز ہے ہی نہیں، لہذا کوئی قتل جائز نہیں ہے، کسی بہانے سے کیا جائے۔ ہم ہر قتل کے خلاف ہیں، کیونکہ پروردگار عالم ہر قتل کے خلاف ہے، چاہے وہ بچے کا قتل کیا جائے، چاہے وہ بڑے کا کیا جائے، چاہے وہ عورت کا کیا جائے، چاہے وہ مرد کا کیا جائے، چاہے وہ غیرت کے نام پہ کیا جائے، چاہے وہ مذہب کے نام پہ کیا جائے۔ قتل قتل ہے، اور قتل جرم ہے، اور مجرم کو سزا اگر یہاں نہیں ملتی، قانون کمزور ہے، تو وہاں کا قانون قطعاً کمزور نہیں ہے۔ اس دن ان تمام قتلوں کا حساب کتاب لیا جائے گا۔ وہ جو کہا گیا ہے کہ اس دن پوچھا جائے گا کہ یہ بچی کس جرم میں ماری گئی، تو ایسا لگتا ہے کہ یہ آیت آج کے ماحول کے بالکل عین مطابق ہے، کہ آج بھی بچوں کو اسی طرح سے قتل کیا جا رہا ہے، اور اس دن پوچھا جائے گا کہ تم نے کس کس عورت کو کس کس بہانے سے قتل کیا تھا۔ قاتلو، جواب دو، حساب دو۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 031 02 04 0306۔ نمبر ایک مرتبہ پھر سے دوہرا دیتی ہوں، 031 02 04 0306۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں، ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔